जब ये बेहोश हो गया तो इसको लिटा दिया। वो जो रस्सी थी मोटरसाइकिल में बांधी हुई, तो वो रस्सी से इसका गला दबा कर, ठीक है, उसके फिर फीचर्स उसका सारा चेक किया क्योंकि बॉडी की कंडीशन ऐसी नहीं थी। फेंकने के बाद तुम फौरन से फरार हो गए वहाँ से? वहाँ से मैं सीधा इनके घर आया हूँ। उसके बाद जो इसने कॉल्स की थी, जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग इज़ कि जो इसने कॉल की थी वो गुजरांवाले से लोकेशन आई, डीएनए के लिए हम लोगों ने उनका भिजवा दिया। ना सुकून, बस सुकूनी से वक्त गुजरा 2-2.5 साल ऐसे गुजरा, नींद रात को आती नहीं थी। कि जो तनवीर था वो अगवा होने के बाद कोई 4-5 माह घर के करीब एक फैक्ट्री थी, उसी में ही मुकीद रहा और उसमें छुपा रहा। डिजिटल पाकिस्तान की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए ताकि आप हर वीडियो से बाखबर रह सकें। क्या नाम है तुम्हारा? तनवीर। क्या करते हैं? शापरों का काम। शॉपरों का काम? हाँ, प्लास्टिक के शापर जो होते हैं। फैक्ट्री में? नहीं, कहीं ला कर आगे सेल दुकानों पे करता हूँ। कत्ल क्यों किया? कत्ल इसलिए किया क्योंकि जो वो था ना सर्वर, वो मेरा दोस्त था और उसे वो बार बार कहता था मैं मिल के कारोबार करते हैं। अच्छा। तो मैंने उसको कहा ठीक है, आप घर से 1.5-2 लाख रुपए लाओ तो मैं आपको सामान ले देता हूँ, शापर आप भी बेचते रहना, दुकानों पे फरोख्त करते रहना। तो उसे मैंने कहा है, वो लेकर आया 1 लाख रुपये करीब तकरीबन रकम। उससे पहले मैं अपने मोहल्ले के डॉक्टर के पास गया हूँ, उधर से मैंने मेडिसिन ली है, दवाई वगैरह ली है। उसे ये कहा कि बिल्लियों को पिलानी है, बिल्लियाँ तंग करती हैं, ये वो बेहोशी की दवा, या उससे ये है कि यहाँ छुटकारा हासिल हो जाए। तो मैंने उसको जब उससे लिया तो उसके साथ मैंने रस्सी भी ली थी। रस्सी इसलिए ली थी, उसे बताया था कि शापर लेंगे ना तो वो बाइक के ऊपर बांध देंगे। तो उससे बिठा कर मैं गया हूँ बेगमपुरा। वहाँ से मैंने बोतल ली है एक स्टिंग की, उसमें वो डाला वो मेडिसिन, उससे पिलाई है। उसके बाद तिरडे वाली तरफ चले गए, मोटरसाइकिल पर बैठ गए। जब उधर गया उसे दवाई में कोई असर नहीं हुआ। वापसी उसे जब लेकर आया हूँ इधर बेगम कोट वाली साइड पे, तो उसको चक्कर आने शुरू हो गए। फिर मैं इसको लेक नहर है, टेक नहर, वहाँ नाला वो उस उधर ले गया हूँ। जब ये बेहोश हो गया तो इसको लिटा दिया। वो जो रस्सी थी मोटरसाइकिल में बांधी हुई, तो वो रस्सी से इसका गला दबा कर, खींच के मार कर इसको उसमें नाले में फेंक दिया। तो मोबाइल भी उधर फेंक दी नाले में। सिम निकाल ली थी, सिम इसलिए निकाल ली थी कि चलें कि किसी काम आ जाएगी। मुझे तुम ये बताओ, तुम्हें शर्म नहीं है कि उसकी 2 बच्चियां थी और एक जोजा थी? जरा भी ख्याल नहीं आया कि उसके घर का, उसकी बच्चियों का, उसके माँ बाप का, उसका एक ज़ईफ बाप है, उस पर क्या गुजरेगी? बस मैं शर्मिंदा हूँ। उस टाइम तो लालच थी दिमाग में, बस बना भी कुछ नहीं। लाख रुपया भी वैसे भागते। मुझे ये बताओ, 1 लाख रुपया एक बहुत छोटी सी अमाउंट है, तुमने 1 लाख कितनी देर तक खा लेना था, ये बताओ? नहीं, बस वो खाना क्या था, वो हाथ से लग गए हैं, भागते भूगते ही लोगों को देते ना सुकून, बस सुकूनी से वक्त गुजरा 2-2.5 साल ऐसे गुजरा, नींद रात को आती नहीं थी। मुझे तुम ये बताओ, तुम्हें सोच कैसे आई कि तुमने एक ही बंदा तुम्हारी नज़रों में था कि ये बंदा तुम्हें पैसे दे सकता है? नहीं, ये पैसे मुझे दे नहीं सकता था, इसलिए मैं नशावर चीज़ डाली, क्योंकि वो पैसे। नशा करते हो? नहीं, मैं नशा नहीं करता। नशा नहीं। ये सोच कैसे आई कि इस बंदे से पैसे तुमने लेने हैं, इस फ्रॉड से लेनी है, नौसरबाजी तुमने कहीं ना कहीं से किसी ना किसी तरीके से करनी है? ख्याल किस तरह आया? बस वो उन दिनों में वो भी था, जैसे मुल्क के हालात भी कुछ ऐसे थे, कारोबार भी नहीं था, मैं काम पे जा भी तो नहीं। मेहनत करो ना, कारोबार नहीं है, कोई ना कोई मतलब काम होता है, इतने अमूर हैं दुनिया में, तुम कोई ना कोई काम पकड़ो, मेहनत करो। मेहनत से क्या चीज़ नहीं मिल जाती? लॉकडाउन था उन दिनों में ना, इस तरह के मामला थे। लॉकडाउन में ये ख्याल आया? बस वो गलती हो गई, शॉर्ट। तुम्हारा दोस्त था, तुम्हें शर्म नहीं आई? बस अब शर्मिंदा हूँ। दोस्त के साथ तुम खाते पीते रहे हो, उठते बैठते रहे हो, घूमते फिरते रहे हो, तुम्हें ज़रा भी कोई भी तुम्हारे माइंड में नहीं, कोई भी याद नहीं आई, कोई भी वक्त नहीं आया कि ऐसा कि भाई ये मेरा टाइम इसके साथ बहुत अच्छा स्पेंड हुआ है, ये वक्त बहुत अच्छा गुजरा हुआ है? ज़रा भी माइंड में ख्याल नहीं आया जब तुम उसको एक जहरीली मेडिसिन देने लगे हो और वो मेडिसिन से भी नहीं वो मरा, और तुम क्या? मैं पहले उससे पैसे मांगता रहा उधारे, उसने नहीं दिए। उसने नहीं दिए, फिर किस तरह तुमने इंसिस्ट किस तरह किया कि वो तुम्हारी बात पर मान गया? उससे ये कहा कि हम मिलके कारोबार करते हैं, वो लालच दी, उसके लालच के चक्करों में फिर वो मेरी बातों में आ गया। कौन से कारोबार का कहा था आपने? ये प्लास्टिक का, ये हम शापर वगैरह लाएंगे, दुकानों पे देंगे। इंसानियत है कि नहीं? इंसानियत भी मर चुकी है, इंसानियत तो मर चुकी है ना तुम्हारे अंदर। बस वो एक लालच ने, इंसान क्या कर दे, बस गलती होगी। तो मेरी बात सुनो, जहरीली मेडिसिन उसे दी है, उसके बाद वो नहीं मरा, उसके बाद क्या? असर नहीं हुआ, असर लेट हुआ जाके। असर लेट हुआ है, तो तब तक क्या करते रहे उस पे? क्या आप लेके घुमाता रहा हूँ मोटरसाइकिल पे, कभी इधर कभी उधर कभी इधर, कि उससे ये कहता Instructions रहा क्या ना, थे? उससे मैं ये कहता रहा हूँ कि जी इस फैक्ट्री से नहीं हुआ रहा हफ्ता, तो उस फैक्ट्री से काट लेते। मेडिसिन पिलाने के बाद भी? हाँ, वो काफ़ी देर तक उससे कुछ हुआ नहीं, उसके बाद उसको थोड़ा सा चक्कर आने शुरू हुए।
फिर मैंने उसे वहाँ पे टेक पे ले जाकर ना, नाला है उसके ऊपर बिठा कर दरख्त के नीचे, जब मैंने देखा वो बेहोश हो गया, फिर मैंने वो रस्सी उसे बाइक से खोल कर उसके गले में दबा कर बांध दिए, उसे मार कर उसको नाले में फेंक दिया। नाले में जब फेंके है तुमने, वो जिंदा था? नहीं, वो मारने के बाद फेंका। मारने के बाद तुमने फेंके? हाँ, रस्सी से उसका गला दबा कर फिर फेंका। कौन से नाले में फेंके? ये टेक नाला है इधर फैक्ट्री के इलाके में, शेखुपुरे में। फेंकने के बाद तुम फौरन से फरार हो गए वहाँ से? वहाँ से मैं सीधा इनके घर आया हूँ। अच्छा, मारने के बाद तुम उनके घर गए? हाँ, घर गया हूँ, उनसे पूछा, सर्वर आया नहीं, हाँ। ताकि वो कहते आपके साथ गया है, अपने ताकि आप को सच्चा साबित करना चाह रहे थे कि मैंने गुनाह किया है, मैंने उसका अपने हाथों से कत्ल किया है। हाँ, मैंने उसकी बीवी ने पूछा है कि वो तो आपके साथ गया था, मैंने कहा नहीं, वो तो काफ़ी देर का आ गया, मैं तो अपने काम गया था। तुमने पहले से सोचा हुआ था तुम्हें आज उसका कत्ल करना है? पैसे देकर भी जब तुमने उससे वसूल करने थे उसके बाद भी कत्ल कर देना था? नहीं, फिर तो उसको मुझे पैसे दे नहीं रहा था, वो कहता मैं आपके साथ जाऊँगा फैक्ट्री, जिसकी फैक्ट्री में आपने देने हैं। नाजरीन, इस टाइम हम मौजूद हैं सिटी CI कोतवाली DSP मियां कदीर साहब के पास। इनसे मज़ीद तफसीलात जानेंगे कि सर ने किस तरह मुलजिम को गिरफ़्तार किया और किन किन मुश्किलात को इनको फेस करना पड़ा और कितने अरसे में मुलजिम को इन्होंने गिरफ़्तार कर लिया। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं आप? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, ये एक मर्डर का ब्लाइंड मर्डर केस है जो हमने ट्रेस किया। शुरू में इसके अवाइल जो है इसमें 365 का एक अगवा का पर्चा था। 24/7/2021 को ये केस दर्ज हुआ और इस सिलसिले में ये बताता चलूँ कि ये दोस्त थे जो घर से निकलते हैं, एक का नाम सरवर है और एक का नाम तनवीर है। सरवर जो बाद में जिसका जो है वो मर्डर हो गया और तनवीर जो इसमें मकतूल था। सरवर जो है वो प्लास्टिक का काम करता था, शापर बैग और इस तरह की चीज़ों का, और तनवीर इसका फ्रेंड है। ये आपस में इकट्ठे होकर कारोबार के सिलसिले में ये प्लान करते हैं। बेसिकली तनवीर का जो एंड ऑफ द स्टोरी नज़र यही आता है कि तनवीर का प्लान था कि वहाँ से जो है ये निकलें और कोई चीज़ ख़रीदने के लिए, कारोबारी सिलसिले के लिए लाहौर में या लाहौर से बाहर जाके वहाँ से ख़रीदारी करेंगे और उसके बाद कारोबार सिलसिला करेंगे। 24 तारीख को ये घर से निकलते हैं और इनकी जो है वो शादरा से कुछ दूर फासले पे जाके इनकी जो है ना वहाँ तक पोजीशन आती है, लोकेशन आपस में। उसके बाद दोनों के सेल्स ऑफ हो जाते हैं। जो तनवीर है उसका 8 घंटे बाद सेल जो है ना वो ऑन हो जाता है, लेकिन कंटिन्यूसली जो सर्वर है उसका सेल जो है ना वो ऑफ रहता है। उसके बाद 365 का जो है वो अगवा का पर्चा हुआ होता है जो तनवीर के घर वाले कराते हैं कि हमारे बेटे को सरवर जो है ना उसके साथ गया तो सरवर ने अगवा कर लिया। सेम इसी तरह इस पर पुलिस जो है ना वो लोकल पुलिस जो वो तफ्तीश करती है और उसके 10-15 दिन बाद जो तनवीर है उसके लवाहकीन भी पर्चा करवा देते हैं, FIR करवा देते हैं कि जी हमारे बेटे को जो है वो तनवीर जो है ना अगवा करके ले गया। पहले तनवीर को जो है वो सर्वर का था, अब सर्वर वाले जो हैं वो तनवीर पे करवा देते हैं। तफ्तीश इनकी चलती रहती है, सिलसिला चलता रहता है, लेकिन कोई चीज़ सामने नहीं आती। तकरीबन कोई 5-6 माह बाद तनवीर जो है वो आ जाता है, आगे सामने तफ्तीश होता है, सारा सिलसिला होता है, उससे पूछा जाता है तो वो अपनी जो भी उसने स्टोरी सुनानी थी वो स्टोरी सुनाता है कि जी मैं हम लोग इकट्ठे गए थे और वहाँ जाके तनवीर जो है वो चला गया अलहदा, सर्वर अलहदा चला गया और तनवीर जो है ना वो सारी स्टोरी बता रहा है कि मैं अपना रास्ता ले लिया, उसने अपना रास्ता ले लिया, अपने अपने कामों पे चले गए, घर से इकट्ठे निकले। लेकिन तनवीर जो है वो वापस आ जाता है और आके उसकी जो FIR वो डिस्चार्ज हो जाती है कि उसे किसी ने अगवा नहीं किया। जो सर्वर वाले हैं, सर्वर वाले जो है वो रिक्वेस्ट करते हैं कि जाके पुलिस से सारा उस सिलसिले में दोनों फैमिलीज़ के मेंबर्स को और जिन जिन पे उनको शक था उस पर चेक किया गया, बल्कि पुलिस ने जितना जिस हद तक हो सके उसको करते रहे। चूँकि अगवा का मसला था, एक बंदा आ गया, उनके यही जहन में था क्योंकि ही वॉज 35 ईयर्स ओल्ड कि दूसरा बंदा भी आ जाएगा, लेकिन वो काफ़ी अरसे तक ना पहुँचा। इस सिलसिले में मज़ीद आगे तफ्तीश चलती रही। फिर तकरीबन 1 साल के बाद तफ्तीश जो है वो CA के पास ट्रांसफ़र हो गया। CA जितना उसको कर सकते थे उन्होंने वो किया, लेकिन मज़ीद उसको जब हमारे पास टेक्निकल उसकी सपोर्ट आई, क्योंकि एक तकरीबन को 8-9 माह बाद जब ये फर्स्ट डे को जाते हैं 24/7 से 8-9 माह बाद दोबारा सर्वर के फ़ोन से, सर्वर की जो सिम थी उससे कॉल्स आती हैं उसकी बहन को, उसके बहनोई को और उसके भाई को। इवन उनका एक जो है ना वो किराएदार था उसको भी वो फ़ोन आता है, लेकिन उसमें कोई बोलता नहीं है।
7 8 10 سیکنڈس کی وہ کالز ہوتی ہیں اور اس کے بعد جو ہے نا وہ فون بند ہو جاتے ہیں. اپیرنٹلی یہ دکھانا یہ چاہ رہے تھے کہ جو ہے نا وہ ابھی تک زندہ اور وہ کال کر رہا ہے, مائٹ بھی کسی مشکل میں یا کہیں ادھر ادھر جو ہے نا وہ موجود. پولیس کی ڈائریکشن چینج کرنے کے لیے یا لواحقین جو ہیں سرور کے, ان کے مائنڈ چینج کرنے کے لیے کہ وہ ابھی حیات ہے, زندہ ہے, پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ پولیس ان دنوں میں کافی زیادہ جو ہے نا اس پہ پروب کر رہی تھی کہ 2 FIRs ہو چکی, ایک بندہ تو آ گیا, دوسرا بندہ کدھر ہے کہ اس کا فون بھی مسلسل بند. کہ جو تنویر تھا وہ اغوا ہونے کے بعد کوئی 4-5 ماہ گھر کے قریب ایک فیکٹری تھی اسی میں ہی مقید رہا اور اس میں چھپا رہا. گھر تقریباً جو ہے نا کوئی 400-500 گز کے فاصلے پہ ہوگا, وہ گھر نہیں آتا تھا یا لوگوں کو نہیں ملتا تھا, مائٹ بھی رات کو گھر جاتا ہو, لیکن گھر والے جو ہیں نہ انہوں نے کبھی کوئی بات کی نہ کوئی سلسلہ تھا. یہ 4-5 ماہ بعد 6 ماہ بعد جب بھی وہ واپس آیا تو آ کے انہوں نے اسی پہ اس پہ اتفاق کر لیا کہ جی ہمارا نہیں تھا. ملزم یہ کہتا کہ جب میں میری مسز کے ساتھ فیملی کے ساتھ ایشوز تھے تو اس لیے میں جا کے وہاں پہ چھپ گیا, میں گھر نہیں آتا تو وہاں پہ رہتا تھا, لیکن تنویر سرور کا مجھے نہیں پتا کہ سرور وہ کہاں سے ہے اور کہاں نہیں. یہ چیزیں ساری آتی رہیں, کافی اس پہ جو ہے نا ہم لوگوں نے چیک کیا, اور جس میں جو کافی ہمیں جو بہتری جب آنا شروع ہوئی وہ تمام وہ ٹیکنیکل سپورٹ تھی جو ہم نے, جو کالز آئی تھی اس کی. ایک تو تھا وہ 4-5 ماہ کیوں وہاں پہ چھپا رہا, پھر اس کے بعد یہ ہے کہ جب وہ گھر سے نکلتا ہے وہاں جا کے جب یہ اکٹھے ہوتے ہیں اس کے بعد دونوں کے فون بند ہو جاتے ہیں. 8 گھنٹے بعد جب فون کھلتا ہے تنویر کا جو اس ٹائم قاتل ہے, تنویر کا جب فون کھلتا ہے تو وہ اس کی لوکیشن جو آتی ہیں وہ فیصل آباد بھی آتی ہے, گجرات بھی آتی ہے, چونگ کے ایریے میں بھی آتی ہے, لاہور, اور پھر اس کے بعد گجرانوالے میں بھی آتی ہے. یعنی کہ یہ تھوڑے سے سپین میں چند گھنٹوں میں یا 1 آدھ دن یا 24 گھنٹوں کے اندر اندر وہ اتنی جگہ پہ کیوں کر رہا ہے. ایک بڑی امپورٹنٹ جو یہ کویشچن تھا کہ کیا کر رہا ہے, جی میں کاروباری سلسلے میں ادھر گیا. اس کے بعد جو اس نے کالز کی تھیں, جو موسٹ امپورٹنٹ تھنگ از کہ جو اس نے کال کی تھی وہ گجرانوالے سے لوکیشن آئی, اس کا ہم نے وہ آئی میں ٹریس کیا ٹیکنیکل جو سپورٹ سے, اور اس کے بعد اس کی جو سم تھی, سم تو وہی تھی, سم کا چیک کیا کہ سم جو ہے اگر وہ نئی نکلی ہوتی تو پھر تو وہ مرنے والے کے سرور کے نام پہ تھی, تو وہ تھم سے یا اس کا جو ہے اس کے جانے سے نکلنی تھی, وہ نہیں نکلی تھی, وہ پرانی سم ہی ابھی تک ایکٹیویٹ تھی. تو اس کو یوز کیا, وہ جس موبائل میں یوز کیا اس موبائل کا ہم نے آئی میں لیا, آئی میں سے اس کو چیک کرایا, کمپنی سے, موبائل کی کمپنی سے چیک کیا کہ یہ موبائلز کس ڈیلر کو سپلائی ہوا اور کس ڈیٹ کو ہوا. انہوں نے ہمیں ڈیٹس بتائیں کہ یہ اتنے موبائل جو ہیں کوئی 100-150 کے قریب یہ ہم نے جو سرگودا ہے, سرگودا میں ایک موبائل مارکیٹ ہے, وہاں پہ ہم نے ایک جو شاپ ہے اس کو دی ہیں, اس کا ہم نے چیک کیا. وہاں سے انہوں نے آگے بتایا کہ اس آئی ایم ای نمبر کا موبائل جو یہ ہم نے لاہور ہال روڈ پہ بیچ دی. ہال روڈ سے دوبارہ جو ہے نا وہ ساری چیز چیک کرتے کرتے ہمیں یہ پتہ چلا کہ یہ موبائل گجرانوالے میں ہے. اب گجرانوالے میں ایک وہ بندے کا نام کا نہیں تھا, کوئی سلسلہ نہیں پتہ چل سکا کیونکہ انہوں نے کاؤنٹر سیل کی تھی, اس کی خاص ریسیپٹ نہیں بنائی تھی پرٹیکولرلی. ہمیں اس موبائل کی لوکیشنز اس سے ہم لوگوں نے وہ ٹریس کرتے ہوئے ہم لوگ اس گھر پہ پہنچے. اس گھر پہ جہاں پہ پہنچے, جہاں پہ موبائل تھا, اس موبائل کو لیا. موبائل کو اس کو لینے کے بعد اس کو سارا چیک کیا. وہ ملزم تنویر کے قریبی عزیز تھے, جس کو کہتا جی وہ دور کے جانے والے ہیں, واٹ ایور, ان کے قریبی عزیز تھے جن کے ہاں سے وہ موبائل بھی مل گیا, وہ سم بھی مل گئی, اور اس کے ساتھ جو ہے موٹر سائیکل جس پہ یہ سوار ہو کے دونوں گئے تھے وہ بھی موٹر سائیکل وہاں سے برآمد ہو گئی. وہ چیزیں ہم لے کے لاہور آ جاتے ہیں, وہ آ کے ان کو کراس کویشچننگ کرتے ہیں, وہ پھر آہستہ آہستہ ساری چیزیں کھلنا شروع ہو جاتی ہیں. ملزم اقرار جرم کرتا ہے کہ میں نے ایسا کیا. مقصد اس کا یہ تھا کہ پیسے وہ جو ساتھ لے کے آیا تھا اس وقت تو جو اس کے لواحقین وہ کہتے ہیں 1 لاکھ روپیہ تھا, ملزم بھی کہتا کہ 1 لاکھ روپیہ اس کے پاس تھا. ہو سکتا ہے زیادہ کا پلان ہو کہ زیادہ لے کے آئے گا پرچیزنگ کے لیے, جو بھی اس نے جانسا دیا اس کو لینے کے لیے اس نے کیا, اور اس کا پلان وہ آلریڈی کر چکا تھا بیفور جو اس جو وقوع تھا اس سے پہلے. اس کے بعد ڈیڈ باڈی کا جو ایشو آ گیا تھا, جس جگہ پہ اس نے ڈیڈ باڈی کا بتایا ہم لوگوں نے اسی جگہ پہ جا کے چیک کیا. وہ علاقہ تھانہ ہے, فیکٹری ایریا کی جورسڈکشن ہے,
وہاں سے پتہ کیا 24/7/21 کی یہ تھی واردات تھی جس میں اس کو مرڈر کیا گیا. 26 کو وہاں سے ایک ڈیڈ باڈی ملی تھی جو 1122 والوں نے وہاں سے جو ہے وہ نکالی تھی اس پانی میں سے جو نالا تھا اس کے پانی میں سے. 2 باڈیز اس دن کی تھیں, ایک تھی چونگ کی, وہ بھی 26 کی تھی, وہ بھی پانی سے جو ڈیڈ باڈی نکلی تھی. پہلے اس کو دیکھتے رہے, اس سے وہ نہیں ہوا سلسلہ. پھر ایگزیکٹ جو لوکیشن تھی وہاں سے ہم نے پتہ کیا, وہ اللہ پاک نے خاص کرم کیا کہ وہ 1122 والوں کا دفتر پاس تھا. ہم لوگوں نے ان سے جو ہے نا ڈسکس کیا کہ ایسی چیزوں کے لیے وہ کرتے ہیں. انہوں نے بتایا کہ جی ہمارے پاس ریکارڈ موجود ہے, اس کو چیک کر لیتے ہیں. جب وہ چیک کیا گیا, ٹھیک ہے, اس کے پھر فیچرز اس کا سارا چیک کیا کیونکہ باڈی کی کنڈیشن ایسی نہیں تھی. اس کے فیچرز وغیرہ سارے دیکھیں, وہ میچ کیے. ڈی این اے کے لیے ہم لوگوں نے ان کا بھجوا دیا. وہ الحمدللہ 100% وہی باڈی ہے, اور انہوں نے بھی وہ دیکھ لیا سارا. اور ایک کیس جو ہے بالکل عدم پتہ, اور جو آپ کہہ لیں کہ ڈیڈ کیس تھا, ٹھیک ہے, اور جس میں نہ قاتل کا پتہ نہ کچھ اور تھا. اس میں اغوا میں 302 جو ہے وہ بھی جرم آزاد ہو گیا, قاتل بھی سامنے آ گیا, مقتول کی بھی ڈیڈ باڈی مل گئی, اور ہمارا کیس آؤٹ ہوا. اوکے سر, آپ مجھے یہ بتائیے گا, آپ نے جو ملزم کو گرفتار کیے ہیں وہ کتنے عرصے میں کر لیا؟ کتنے عرصے میں کر لیا تھا؟ میرے پاس تو تفتیش آئی تقریباً 1.5 ماہ پہلے. اوکے, 1.5 ماہ پہلے. 1.5 ماہ پہلے. اس سے پہلے آلریڈی پولیس نے اس کو چیک کیا تھا, لیکن وہ صرف اس کنٹیسٹ میں 365 میں جو ہے نا اس کی وہ تفتیش چلتی رہی, تو اس اینگل پہ وہ نہیں چلا تھا کوئی. ٹھیک سر, یہ 2K21 کا وقوع ہے؟ 2021 جی, 21 کا. تو 1.5 ماہ قبل آپ کو مطلب اس کا دوبارہ جو میرے پاس آئی انویسٹیگیشن چینج ہو کے میرے پاس آئی نا. آلریڈی تو جو ہے وہ لوکل پولیس وہ کر رہے تھے. اس سے پہلے جو ایک ہماری چوکی ہے سی اے کی, انہوں نے بھی اس کو جو ہے انویسٹیگیٹ کیا تھا, لیکن وہ اغوا کی حد تک سارا سلسلہ چلتا رہا. جب یہ سلسلے ہمارے پاس ٹیکنیکل سپورٹ آئی تو وہ چیزیں کچھ کھلتی گئیں, تو پھر آٹومیٹکلی ہم لوگ اس طرف چلے, تو اللہ پاک نے